पुराने बच्चे नहीं जा पाएंगे। कब्जे के खिलाफ जीरो टॉलरेंस पॉलिसी अपनाई है। मुकम्मल एक्शन होगा। सीसीपीओ गुलाम महमूद डोगर का ऐलान। 1245 हेल्पलाइन का इजरा शाम 4 से 6 बजे तक। सीसीपीओ खुद शिकायत। बल्दियाती इलेक्शन की तारीख का ऐलान। हुकूमत और इलेक्शन कमीशन में ठन गई। महकमा बल्दियात ने कोरोना के सबब मोहलत तलब कर ली। इलेक्शन कमीशन का मजीद वक्त देने से इनकार। 21 जनवरी को ही मुशावरती इजलास बुलाने पर इसरार। कोरोना फैलाव की शरह में लाहौर नंबर 1। वजीर सेहत यास्मीन राशिद का अलर्ट। लाहौरियों को एहतियात और इंतजाम का मशवरा। कहा, कोरोना लहर में तालीमी इदारे 50% हाजिरी के साथ खुलेंगे। वजीर सेहत का 20% आबादी को वैक्सीन वक्त पर फराहम करने का भी दावा। कोरोना की सूरत हाल दिन ब दिन संगीन। 8 से 10 डेली अमवात के बावजूद गफलत बदतरीन। जिला इंतजामिया स्मार्ट लॉकडाउन नाफिज करके अमल दरामद करना भूल गई। शदीद मुतासर इलाके 15 घंटे बाद भी ओपन। एंट्री पॉइंट्स पर पुलिस मौजूद, ना ही सेहत का अमला। कनाते और बैरियर्स भी नहीं लगाए जा सके। कोरोना के सबब मौतल तालीमी सिलसिला 53 रोज बाद बहाल। पहले मरहले में नहम तबाही 6 लाख तलबा के लिए क्लासेस का आगाज हो गया। 50% हाजिरी, मास्क, समाजी फासला और सैनिटाइजर्स की पाबंदी। एहतियाती तदाबीर पर अमल दरामद की सख्त मॉनिटरिंग। 4 रुकनी कमेटी तश्कील। दूसरे मरहले में 1 फरवरी प्राइमरी तब मिडल और हायर एजुकेशन के इदारे भी खोल दिए जाएंगे। क्लासें ऑनलाइन तो इम्तिहान फिजिकल क्यों? यूनिवर्सिटीज के तलबा डट गए। गवर्नर हाउस के बाहर एहतजाज। ऑनलाइन इम्तिहानात का मुतालबा। फीसों की वसूली के लिए फिजिकल इम्तिहानात का डोल डालने का इल्जाम। वजीर तालीम और चेयरमैन HEC के सिवा किसी से भी मुज़ाकरात से साफ इनकार। सफाई कंपनी क्लीन लाहौर का हदफ पूरा करने में नाकाम। गवर्नमेंट एलिमेंट्री स्कूल केर कलां की दीवार के साथ कचरे के ढेर। भैंसों का गैर कानूनी बाड़े ने भी जिंदगी अजीरन कर दी। गंदगी और ताफुन से गुजरना मुहाल हो गया। खस्ता हाल रास्ते बहाल करने का मंसूबा। लाहौर के लिए 1.5 अरब का तरक्याती पैकेज। हुकूमती अरकान के हल्के तरजीह करार। फंड से मेन बुलेवर्ड, गुलबर्ग, फिरोजपुर रोड, मौलाना शौकत अली रोड, ख़याबान फिरदौसी, अली जेब रोड पर भी मुरम्मती काम किए जाएंगे। बोलने की आज़ादी और फिक्र के इजहार के लिए ओपन एयर पब्लिक स्टूडियो का मंसूबा। लिबर्टी गोल चक्कर पर पब्लिक टीवी लाउंज। नया डिजाइन तैयार। नए सिरे से तज़ीन व आराइश का फैसला। नया स्ट्रक्चर प्लान भी तैयार। मंसूबे पर 5 करोड़ 52 लाख के अखराजात का तखमीना लगाया गया। पंजाब के मौशी इस्तेहकाम की तहरीक। फरोग़ ज़राअत के जरिए देही आबादी की खुशहाली का मंसूबा। कच्ची गलियां पक्की और अंधेरे रास्ते रोशन करने के लिए ज़रई पैदावार का हदफ 40 से बढ़ाकर 100 अरब कर दिया। ज़रई शोबे को बैनुल अक़वामी सतह पर भी वुसअत दी जाएगी। 9 नई फोरेंसिक लेबॉर्ट्रीज। पढ़े लिखे नौजवानों के लिए खुशी की घंटियां। 175 आला पोस्टों पर भर्ती का फैसला। ट्रेनिंग लेबॉर्ट्रीज के लिए फोरेंसिक और जूनियर साइंटिस्ट की 28 सीटों पर भर्तियां होंगी। तनख्वाह का स्पेशल पैकेज मिलेगा। GCU में भी भर्तियों का फैसला। प्रोफेसर, असिस्टेंट प्रोफेसर और स्पोर्ट्स कोचेस के लिए 22 जनवरी तक दरख्वास्तें तलब। गैर कानूनी कमर्शियल इमारतों के स्कैंडल की तहकीकात का यू टर्न। LDA के नामजद 17 अफसरान के खिलाफ मुकदमा ड्रॉप करने का फैसला। एंटी करप्शन ने LDA के 2 असिस्टेंट डायरेक्टर्स और 6 इमारतों के मालिकान को जिम्मेदार करार दे दिया। जुडिशल कमीशन की सिफारिश। PRA मुतहरिक टेक्सचोर गैर रजिस्टर्ड रेस्टोरेंट्स की शामत आ गई। 15 रोज में रजिस्ट्रेशन का नोटिस। खिलाफ वर्जी पर सरबमहर करने का इंदिया। ट्रेन खसारे में, होटल मुनाफे में। रेलवे अफसरान की तरजीहात सामने आ गई। ट्रेन चलाने में नाकाम अफसरान ने रॉयल पाम में मुनाफे के रिकॉर्ड कायम कर दिए। रॉयल पाम गोल्फ एंड कंट्री क्लब का जुलाई था नवंबर 16 करोड़ से जायद का मुनाफा। गैर मुल्की कंपनीज की भी रॉयल ट्रिप के लगे 15 साल लीज के लिए दरख्वास्त।
سینٹ مارکا پنجاب کے میدان میں ایک گھمسان کا رن، تحریک انصاف کی 7 سیٹوں کے ساتھ برتری یقینی، مسلم لیگ نون 4 سیٹیں جیتنے کی پوزیشن میں، دونوں جانب سے بھاگ دوڑ رابطے ایک دوسرے کے باقی اراکین کے ساتھ ملانے کی کوششیں، چھوٹی جماعتیں اور پریشر گروپس کی اہمیت بھی بڑھ گئی۔ مسلم لیگ نون سینٹ میں اکثریت سے محروم، 3 صوبوں میں پسپائی، سینٹ الیکشن کی دوڑ سے باہر، سندھ، کے پی اور بلوچستان کے پارٹی رہنماؤں کی پنجاب سے 4 یقینی نشستوں پر نظر، سابق گورنر سندھ محمد زبیر بھی پنجاب سے الیکشن لڑنے کے خواہش مند۔ مسلم لیگ کاف سینٹ الیکشن کے لیے متحرک، پنجاب سے ایک امیدوار میدان میں اتارنے کا فیصلہ، پارٹی قیادت نے پارلیمانی رہنماؤں کو اراکین اسمبلی سے رابطے کی ہدایت کر دی۔ پیراگون ریفرنس کی سماعت، خواجہ برادران احتساب عدالت پیش، نیب گواہ بھی پیش، مزید سماعت 29 جنوری تک ملتوی کر دی گئی۔ علی ظفر کے خلاف سوشل میڈیا پر مہم چلانے کے کیس کی سماعت، گلوکارہ میشا شفیع کے بیرون ملک ہونے کے سبب حاصل معافی کی درخواست، اداکارہ عفت عمر، لینا غنی، فریحہ ایوب سمیت دیگر عدالت پیش، علی گل کو بھی سمن، سماعت 9 فروری تک ملتوی۔ انسداد دہشت گردی عدالت کے باہر سے 3 ملزمان اسلحہ سمیت گرفتار، محمد امین، شہباز محمد نعیم سے 2 پسٹلز برآمد، ریس کورس پولیس کے حوالے کر دیا گیا۔ لاہور تعلیمی بورڈ کو ڈیجیٹلائز کرنے کا فیصلہ، طلبہ اور امتحانی عملے کا ریکارڈ، رزلٹ کارڈ کی تیاری، ڈگریوں کی تصدیق بھی آن لائن ہوگی، سینٹرل ڈیٹا بینک کے قیام پر کام شروع، چیئرمینز کمیٹی نے تمام 9 بورڈز کو جدید بنانے کی منظوری دے دی۔ کمپیوٹرائزڈ اسلحہ لائسنس کا اجراء کھٹائی میں پڑ گیا، محکمہ داخلہ کا نئے لائسنس کے اجراء کی تاریخ میں توسیع سے انکار، 5 لاکھ اسلحہ لائسنس کمپیوٹرائزڈ تجدید سے محروم، 3 ارب کا ریونیو جمع کروایا گیا۔ مسلم لیگ نون کے رہنما کاف لیگ میں شامل، پارٹی قیادت پر اعتماد کا اظہار، سابق ایم این اے اصغر حسین شاہ نے چودھری پرویز الہی سے ملاقات میں پارٹی میں شمولیت کا اعلان کیا۔ آئی جی جیل کی زیر صدارت ڈی آئی جیز جیل خانہ جات کا اجلاس، قیدیوں کی شکایات پر فوری ایکشن کی ہدایت، آئی جی جیل مرزا شاہد سلیم بیگ نے جیل کینٹین میں اضافی ریٹس کی وصولی کا نوٹس لے لیا، ٹھیکیداروں کے خلاف کارروائی کا حکم دے دیا۔ جوتا سازی کی صنعت کے لیے دوست ملک اٹلی کا تعاون، سفیر اٹلی کا گلبرگ میں پاک اٹلی فٹ ویئر ٹیکنالوجی سینٹر کا دورہ، مسٹر اینڈریز دو طرفہ تعاون سے جوتا سازی کی صنعت میں مزید بہتری کے لیے پرامید، معزز سفیر این سی اے بھی گئے، شاہی کلاس سمیت دیگر تاریخی مقامات کا بھی دورہ کیا، مغلیہ فن تعمیر کی دل کھول کر داد دی۔ فروغ علم کی کوشش اور ذوق مطالعے کی تسکین، لاہور ہائی کورٹ بار میں کتاب میلے کا آغاز، مذہب، فلسفہ، تہذیب، سیاست، قانون، نفسیات اور حالات حاضرہ پر 50,000 سے زائد کتابیں موجود، رعایتی بک فیئر 20 جنوری تک جاری رہے گا۔ غیر صحت مند ماحول، سمیع اسلم کے بعد ایک اور قومی کرکٹر پی سی بی رویے سے دل برداشتہ، احسان عادل کا امریکن کرکٹ ایسوسی ایشن کی جانب سے کھیلنے پر غور، امریکی ایسوسی ایشن کے رابطے پر جلد حتمی جواب دیں گے۔ اور آؤٹ آف فارم فاسٹ باؤلر محمد عامر ٹویٹر پر انفارم، وقار یونس اور مصباح الحق کی موجودگی میں ریٹائرمنٹ واپس لینے سے انکار، واپسی کے لیے ٹیم مینجمنٹ میں تبدیلی کا انتظار۔